अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मिर्ज़ा अमजद बेग की इस कोर्ट कहानी का पहला हिस्सा सुनते हैं। एक रात में सोने की तैयारी कर रहा था कि मेरे एक देरीना दोस्त का फ़ोन आ गया। आबिद नबी साहब एक फलाही तंजीम चलाते थे। शहर में इनकी तंजीम की रेपुटेशन बहुत अच्छी थी। वो ज़रूरतमंदों और मुसीबत ज़दा अफराद की हद्दुल इम्कान मदद करते रहते थे और अगर कोई शख्स माली लिहाज से कमज़ोर होता तो उससे भरपूर ताउन भी करते थे। उन्होंने कहा कि आप यास्मीन के शौहर शौकत अली का केस अपने हाथ में ले लें। इस सिलसिले में मेरी तंजीम काफ़ी हद तक ताउन करेगी। कुछ आप भी हिस्सा डालेंगे तो बात बन ही जाएगी। जी बिल्कुल, मैंने जल्दी से कहा। ये कुछ हिस्सा डालने वाली बात खासी माकूल है। तो आप कल ही जेल जाकर शौकत अली से मुलाकात कर लें, उन्होंने कहा, ताकि इस मामले को जल्द से जल्द निपटाया जा सके। ओके, मैंने तायदी अंदाज में कहा। आप ऐसा करें कि कल दोपहर में यास्मीन को मेरे ऑफिस में भेज दें। मैं पहले मुलजिम की बीवी से एक भरपूर मुलाकात करना चाहता हूँ ताकि आइंदा के लिए ज़बरदस्त लाहे अमल तैयार किया जा सके। बहुत बेहतर, आबिद नवीद ने कहा और रस्मी इख्तितामी कलामात के बाद हमारे बीच टेलीफोनिक गुफ्तगू का सिलसिला मौकूफ़ हो गया। कारीन, आप इस बात को भूले नहीं होंगे कि कुछ अर्सा पहले मैंने यास्मीन नामी एक औरत को एक फ्रॉड से बाल बाल बचाया था। इसका शौहर किसी कार डीलर के पास मुलाजमत करता था। इनकी सिर्फ एक ही बेटी थी जिसका नाम लैला था। 3 अफराद का ये कुनबा 2 कमरों के एक फ्लैट में अमन सुकून की ज़िंदगी गुजार रहा था कि इनके जीवन में एक भौचाल सा आ गया। एक रोज़ यास्मीन के शौहर शौकत अली को कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया गया। इस सूरत हाल ने यास्मीन और लैला को परेशान कर दिया। बहरहाल इस मौके पर यास्मीन का पड़ोसी अजमल शाह इंसानी हमदर्दी के नाते इनकी मदद को लपका। ये अलग बात है कि बादशाह इसकी हमदर्दी यास्मीन को बहुत महंगी पड़ी थी। इस मक्कार शख्स ने मुख्तलिफ अंदाज में पहले यास्मीन को लाखों का मखरूज किया, फिर इस कर्ज की अदायगी के झेल में उसका फ्लैट हथियाने की कोशिश की थी। लेकिन मेरी मुदाखलत और कानूनी चाराजोई के बाद अजमल शाह को घुटने टेकने पड़े थे। ताहम यास्मीन का शौहर शौकत अली कत्ल के इल्ज़ाम में हिनौस जेल में बंद था और इस पर मुकदमा चल रहा था। आइंदा रोज़ यास्मीन मेरे दफ्तर में आकर मुझसे मिली। रस्मी अलग सलग के बाद मैंने इसे पूछा, शाहजी अब तो आपको तंग नहीं करता? नहीं बेग साहब, वो बिल्कुल तीर की तरह सीधा हो गया है, उसने जवाब दिया। कभी आमना सामना हो जाए तो निगाह झुकाकर गुजर जाता है। इसका मतलब है कि अब परेशानी वाली कोई बात नहीं रही। शाहजी की तरफ से तो सुकून है, वो एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोली, लेकिन शौकत की वजह से मैं बेहद परेशान हूँ। आबिद साहब ने मुझे यकीन दिलाया है कि आप 2-4 पेशियों में शौकत को बाइज्जत बरी करा लेंगे। मैंने बरसबिली तज़किरा पूछ लिया। और आपको आबिद साहब की बात पर एतबार है? क्यों नहीं बेग साहब, वो जल्दी से बोली, और इस एतबार की दोहरी वजह है। दोहरी वजह? मैं समझा नहीं। मैंने हैरत भरी नज़र से उसकी तरफ देखा। जी हाँ, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोली, मेरे इस यकीन का एक सबब तो आबिद साहब की बेइंतहा और बेलौस हमदर्दी और इखलास है, और दूसरी वजह आपकी कारकर्दगी है। आपने जितनी पेशा वराना महारत के साथ शाहजी के दांत खट्टे किए हैं, इस वाक़ये को देखकर मैं पूरे वसूख से कह सकती हूँ कि आपकी कोशिश से शौकत बहुत जल्द इस मुकदमे से बरी हो जाएगा। इंशाअल्लाह, मैंने सदके दिल से कहा। मैं सिर्फ कोशिश करता हूँ और सिला देने वाली कोई और ही ज़ात है। आप मुझे जिस कदर ठोस और मबनी बरसदाकत मालूमात फराहम करेंगी, मैं इतनी ही आसानी से और यकीन के साथ केस लड़ सकूँगा। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए कहा, अब आप मुझे बताएं कि आपका शौहर किन हालात का शिकार होकर जेल गया है। मैं इस वाक़ये की तफसील से वाकिफ़ नहीं हूँ, वो बेबसी से पलकें झपकाती हुई बोली। बस इतना जानती हूँ कि शौकत किसी को कत्ल नहीं कर सकता, वो बेगुनाह है। किसी गहरी साजिश के तहत इसे इस केस में फंसाया गया है। यकीनन ऐसा ही है, मैंने बड़ी रसान से कहा, लेकिन अदालत हमारे यकीन की रोशनी में फैसले नहीं करती। इसे किसी नतीजे तक पहुँचने के लिए वाक़याती शहादतों, मजबूत गवाहों और ठोस हक़ाइक़ के सबूतों की ज़रूरत होती है। सॉरी बेग साहब, मैं इस सिलसिले में आपकी कोई मदद नहीं कर सकूँगी,
وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ میرا خیال ہے کہ اگر آپ شوکت سے ایک بھرپور ملاقات کر لیں تو آپ کی مطلوبہ معلومات آپ کو حاصل ہو جائیں گی۔ ہاں، مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ شوکت سے تفصیلی ملاقات اور بات کرنا پڑے گی، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر پوچھا، اس کی پیشی کب ہے؟ 1 ہفتے کے بعد، اس نے جواب دیا۔ کیا ابھی تک وہی وکیل شوکت کا کیس لڑ رہا ہے جس کے حوالے سے اجمل شاہ نے 50,000 کی جعلی رسید بنا کر آپ کو دی تھی؟ میں نے سرسری انداز میں پوچھ لیا۔ شاید اس کا نام جاوید صادق۔ وہ میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی بول اٹھی۔ جاوید صادق تو اس واقعے کے بعد خود ہی اس کیس سے الگ ہو گیا تھا اور اس کے بعد بس اللہ کے سہارے یہ کیس آگے بڑھ رہا ہے، وکالت کرنے والا کوئی بھی نہیں۔ اوہ! میں نے ایک گہری سانس خارج کی اور کہا، میں اگلی پیشی پر شوکت سے ملاقات کروں گا۔ اس سے حاصل ہونے والی معلومات کی روشنی ہی میں آگے کا لائحہ عمل ترتیب دیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے وکیل صاحب، وہ مطمئن لہجے میں بولی۔ آئندہ پیشی پر میں بھی آپ کو عدالت ہی میں ملوں گی۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ کیس آپ نے ابھی اور اسی وقت اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ فیس والے معاملات آپ عابد صاحب کے ساتھ طے کر لیجیے گا۔ میری ان سے بات ہو گئی ہے، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس سلسلے میں آپ بے فکر ہو جائیں۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے پوچھا، آپ کی جاب چل رہی ہے یا؟ میں نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑا تھا۔ وہ جلدی سے بولی کہ وہ جاب تو میری ضرورت ہے بیگ صاحب، اگر آمدنی کا وہ ذریعہ بھی بند ہو گیا تو میں خود کو اور اپنی بیٹی کو کیا کھلاؤں گی پلاؤں گی، کہاں سے؟ اور پھر وہ لمحے بھر کو رکی اور ایک بوجھل سانس خارج کی اور اپنی بات کو مکمل کرتے ہوئے بولی، میں نے اپنے آفس سے 20,000 روپے قرضہ بھی لے رکھے ہیں، جب تک وہ قرض نہیں اتر جاتا میں جاب کیسے چھوڑ سکتی ہوں؟ میں نے اس کے خیال سے اتفاق کرتے ہوئے تسلی دی اور اسے اپنے دفتر سے رخصت کر دیا۔ شوکت علی کے جیل چلے جانے کے بعد یاسمین پر مصائب کے کئی پہاڑ ایک ساتھ ٹوٹے تھے۔ سب سے بڑا ستم تو معاشی تھا۔ شوکت اس گھر کا واحد کفیل تھا۔ جب وہ جیل چلا گیا تو ان ماں بیٹی کو کھانے کے لالے پڑ گئے۔ شوکت پر جس شخص کو قتل کرنے کا الزام تھا، اس کا تعلق براہ راست شوکت کے باس کفیل یزدانی سے تھا۔ مقتول سلیم اختر کفیل یزدانی کے لیے ایک پارٹی کی حیثیت رکھتا تھا اور اس واقعے کے بعد شوکت علی کی طرف سے کفیل یزدانی کا دل میلا ہو گیا تھا، حالانکہ پہلے وہ اس پر بے پناہ اعتماد کرتا تھا۔ حالات اور واقعات اس انداز میں شوکت علی کی مخالفت پر اتر آئے تھے کہ وہ اپنی سچائی، صداقت اور بے گناہی کو ثابت کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہا تھا۔ واقعاتی شہادتیں اور گواہ اسے ایک مجرم ثابت کر رہے تھے۔ اس پر ایک پارٹی کو لوٹ کر قتل کرنے کا الزام تھا۔ واقعات کے مطابق شوکت علی نے کار کی خریدار ایک پارٹی سلیم اختر سے مبلغ 2 لاکھ روپے کیش چھین کر اسے موت کے گھاٹ اتار دیا تھا۔ ان حالات میں کفیل یزدانی نے شوکت علی کی ہر طرح کی مدد سے صاف انکار کر دیا تھا۔ چنانچہ یاسمین کو گھر چلانے کے لیے ایک پرائیویٹ آفس میں جاب کرنا پڑی تھی۔ اس کے پاس تعلیم تھی، لہٰذا ایک کلرک کی نوکری حاصل کرنے میں اسے زیادہ دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ اس کی اکلوتی بیٹی لیلی میٹرک کی اسٹوڈنٹ تھی۔ اس کی خالہ فردوس کا گھر سعید منزل پر تھا، جو لیلی کے اسکول سے واکنگ ڈسٹینس پر تھا۔ لیلی اس صورتحال میں اسکول سے چھٹی کے بعد اپنی فردوس خالہ کے گھر چلی جاتی تھی اور شام میں یاسمین اپنے آفس سے واپسی پر لیلی کو پک کر کے گھر آ جاتی تھی۔ فردوس یاسمین کی چھوٹی بہن تھی۔ یاسمین کا آفس ٹاور کے نزدیک تھا، لہٰذا اسے لیلی کو پک کرنے میں کسی مشکل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا تھا۔ پچھلے کیس کے سلسلے میں اجمل شاہ کی زبانی بھی مجھے شوکت کے حوالے سے کافی اہم معلومات حاصل ہو چکی تھیں۔ شاہ جی کے مطابق مقتول سلیم اختر کفیل یزدانی کے شو روم پر کوئی کار خریدنے آیا تھا اور اس مقصد کے لیے وہ ایک بریف کیس میں 2 لاکھ روپے کیش رکھ کر لایا تھا۔ وہ چھٹی کا دن تھا اور اس پارٹی کے لیے یزدانی کو مجبوری میں اپنا شو روم کھلوانا پڑا تھا۔ سلیم اختر کی کوئی ایسی مجبوری تھی کہ وہ چھٹی سے اگلے دن نہیں آ سکتا تھا۔ یزدانی نے شوکت علی کی ڈیوٹی لگا دی تھی کہ وہ پارٹی کی آمد سے 1 گھنٹہ پہلے شو روم کھولے تاکہ کار کی خریداری کے لیے آنے والے شخص کو کسی قسم کی دقت نہ اٹھانا پڑے۔ شوکت علی نے اپنے سیٹ کفیل یزدانی کی ہدایات پر منوعاً عمل کیا، لیکن ابھی پارٹی 2 لاکھ کی رقم کے ساتھ شو روم پہنچی بھی نہیں تھی کہ شیطان نے اس کے دماغ پر قبضہ جما لیا۔ اس نے کفیل یزدانی کو فون کر کے بتایا کہ پارٹی نے آج آنے کا پروگرام کینسل کر دیا ہے۔
यजदानी ने उससे कहा कि वो शोरूम बंद करके घर चला जाए। शौकत ने यजदानी को तसल्ली दी कि वो ऐसा ही करेगा, लेकिन इसके जहन में कोई और ही मंसूबा पक चुका था। वो फोन पर अपने सेठ को बेवकूफ़ बनाने के बाद बड़ी बेताबी से पार्टी का इंतजार करने लगा। पार्टी जब शोरूम पहुंची और सेठ के बारे में पूछा तो शौकत ने रिवॉल्वर निकालकर उससे 2 लाख रुपए वाला ब्रीफ केस छीनने की कोशिश की। इस सूरत हाल ने सलीम अख्तर को उलझा कर रख दिया और उसने अपनी जान बचाने के लिए सरपट भागने की कोशिश की। इस दौरान में उसने रकम वाले ब्रीफ केस को एक ढाल के मानंद उठा रखा था। शौकत ने सलीम अख्तर पर एक के बाद दीगरे 2 फायर किए। दोनों गोलियां सलीम अख्तर की खोपड़ी के अकवी हिस्से में लगीं और वो मौके पर ही हलाक हो गया। किसी की जान लेना शायद उसके प्रोग्राम का हिस्सा नहीं था, लिहाजा इस संगीन सूरत हाल ने उसे बौखला कर रख दिया और उसने जाए वारदात से भागने की कोशिश की। ताहम वो इस कोशिश में कामयाबी हासिल न कर सका और वहां मौजूद कुछ लोगों ने, जिनमें मकतूल सलीम अख्तर के साथ आने वाला उसका ड्राइवर भी शामिल था, शौकत अली को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। इस केस की एफआईआर, वाक़याती शहादतें और गवाहों के बयानात से जो सूरत हाल सामने आई थी, उसके मुताबिक शौकत अली की पोजीशन खासी मशकूक, बाल्फाज़ दीगर खासी कमज़ोर थी। मकतूल सलीम अख्तर की खोपड़ी के अकवी हिस्से में 2 गोलियां लगी थीं, जिनकी वजह से वो मौके पर ही हलाक हो गया था। पुलिस ना तो इस ब्रीफ केस का कोई सुराग लगा सकी थी, जिसमें सलीम अख्तर 2 लाख रुपए की खतीर रकम रखकर लाया था, और न ही मुल्जिम शौकत अली की ज़बान से वो कुछ उगलवा सकी थी। इस ज़मीन में पुलिस के 2 नुक्ताए नज़र थे। नंबर 1, सलीम अख्तर को कत्ल करने के बाद शौकत अली ने नहायत ही चाबुकदस्ती और होशियारी का मुजाहिरा करते हुए ब्रीफकेस को कहीं ठिकाने लगा दिया था, ताकि बाद में जब मामला ठंडा पड़ जाए तो वो छुपाए हुए ब्रीफकेस को चुपचाप निकालकर अपने काम में ले आए। नंबर 2, शौकत अली ने ये काम बड़ी मजबूत प्लानिंग के साथ किया था और इस मज़मूम कार्रवाई में उसका कोई साथी भी शामिल था, जो रकम वाला ब्रीफकेस लेकर कहीं निकल गया था, मगर फरार होने के दौरान में शौकत अली पकड़ा गया था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल सलीम अख्तर की मौत दिन 10 और 12 बजे के दरमियान वाक़या हुई थी और मौत का सबब वही 2 खतरनाक गोलियां थीं जो उसकी खोपड़ी के अकबी हिस्से में लगी थीं और इसे दूसरी सांस लेने की भी मोहलत नहीं दी थी। पुलिस के कायम करदा नजरियात में काफ़ी हद तक तजाद पाया जाता था। यकीनन रिमांड की मुद्दत के दौरान में उन्होंने शौकत अली पर तशद्दुद भी किया होगा, ताकि 2 लाख वाले ब्रीफकेस के हवाले से इसकी ज़बान खुलवा सकें, लेकिन इन्हें अपने मकसद में कामयाबी हासिल नहीं हो सकी थी। शौकत अली ने सलीम अख्तर के कत्ल का इकरार किया था और न ही ब्रीफकेस के हवाले से कुछ बताया था। 1 हफ्ते के बाद इसकी पेशी थी। मैंने यही सोचा कि इस पेशी पर इससे भरपूर मुलाकात करूंगा, ताकि शोरूम पर पेश आने वाले वाक़ये की हकीकत से पर्दा उठाया जा सके। इस रोज़ मैं ज़रा जल्दी अदालत पहुंच गया था। हालांकि इस दिन मेरा कोई केस अदालत में नहीं लगने वाला था। मैं सिर्फ और सिर्फ शौकत अली से मुलाकात करने आया था। यास्मीन की परेशानी का मुझे अंदाज़ा था और मैं भी यही चाहता था कि जल्द से जल्द इसका शौहर घर आ जाए। ये मामला तो बहुत पहले निमट चुका होता अगर ये दोनों केस एक साथ मेरे हाथ में होते। बहरहाल कुदरत के कारखाने में हर काम के लिए एक वक्त मुकर्रर है। इस बात का मुझे पता चल चुका था कि जो जूनियर वकील शौकत अली के केस की पैरवी कर रहा था, वो अब इस केस को छोड़कर जा चुका है और पिछली 1-2 पेशियां अल्लाह तवक्कल ही हुई थीं। जावेद सादिक की मुझसे भी मुलाकात हो चुकी थी और उसने मुझे बताया था कि अजमल शाह ने किसी मौके पर शौकत अली की रिहाई के लिए कोई दिलचस्पी जाहिर नहीं की थी, इसीलिए वो भी बददिल होकर किनारा कश हो गया था और अब तो वो खैर इस केस से हैंड्स अप हो ही चुका था। मैंने अदालत पहुंचने के बाद सबसे पहला काम ये किया कि शौकत अली के केस की तारीख बढ़वा ली। ये एक टेक्निकल काम है और कोई भी वकील अपने केस की तारीख को आगे बढ़वा सकता है। मैं अगरचे अभी तक उसूली तौर पर शौकत अली का वकील नहीं था, लेकिन पेशकार के सामने मैंने यही जाहिर किया था कि ये केस अब मेरे हाथ में है और उसमें कुछ ऐसा गलत था भी नहीं। अखलाकी एतबार से मैं ये केस ले ही चुका था। फिर चूंकि जावेद सादिक इस केस को छोड़कर जा चुका था, इसलिए भी पेशकार ने किसी किस्म की जिरह नहीं की। उसने मेरी बात पर यकीन कर लिया कि अब इस केस की पैरवी मैं ही करूंगा। लगभग 9:30 बजे थे। मुझे शौकत अली की सूरत नजर आई। वो 2 कांस्टेबल्स की निगरानी में अदालत पहुंचा था।
یقیناً جیل کی گاڑی نے اسے عدالت تک پہنچایا ہوگا۔ اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑی لگی ہوئی تھی، بال الجھے ہوئے، شیو پڑی ہوئی اور آنکھوں میں ویرانی جھلکتی تھی۔ اس کی حالت کو دیکھ کر مجھے سخت افسوس ہوا۔ وہ ایک ناکردہ جرم کی پاداش میں جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں بند تھا اور ہر 10-15 دن کے بعد عدالتوں کے دھکے کھا رہا تھا۔ دنیا کا دستور بھی نرالا ہے۔ بعض خطرناک مجرم جرائم پیشہ لوگ معاشرے میں آزادانہ دندناتے پھرتے ہیں اور بعض بدنصیب بے گناہ افراد تھانوں میں خوار ہوتے پھرتے ہیں۔ میں اس وقت عدالت کے احاطے میں کھڑا تھا۔ شوکت علی کی مجھ پر نگاہ پڑی تو وہ چونک اٹھا۔ میں جلدی سے اس کے قریب چلا گیا اور باری باری دونوں کانسٹیبلز کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں چند منٹ کے لیے ملزم سے تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ ایک کانسٹیبل نے شگفتہ نظر سے مجھے دیکھا اور کہا، آپ کو میں نے پہلے بھی کہیں دیکھا ہے، اسی احاطے میں یا اندر عدالت کے کسی کمرے میں دیکھا ہوگا۔ میں نے اس کی بات کے جواب میں کہا، میرا نام مرزا امجد بیگ ہے، ایڈوکیٹ ہے اور ظاہر ہے کہ ایک وکیل کورٹ کچہری ہی میں نظر آئے گا۔ اوہ، مجھے یاد آ گیا۔ اس کی آنکھوں میں شناسائی کی چمک پیدا ہوئی۔ آپ نے ملزم کے کسی فلیٹ والے کیس میں بھی وکالت کی تھی، مگر وہ کیس تو ختم ہو چکا۔ یقیناً وہ کیس ختم ہو چکا، لیکن میں اب بھی شوکت علی کا وکیل ہوں۔ میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے؟ اس کی آنکھوں میں حیرت چمکنے لگی۔ اب میں قتل والے مقدمے میں شوکت علی کا وکیل ہوں، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ آج کے بعد اس کیس کی پیروی میں کروں گا۔ مگر اس کیس کی پیروی تو کوئی دوسرا وکیل صاحب کر رہے تھے، وہ الجھن زدہ انداز میں بولا۔ پھر چاروں جانب نگاہ دوڑانے کے بعد اضافہ کیا، وہ وکیل صاحب کہیں دکھائی نہیں دے رہے۔ وہ وکیل صاحب اب کم از کم شوکت علی کے کیس میں کہیں نظر نہیں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے یہ کیس چھوڑ دیا ہے۔ ان وکیل صاحب نے کیس چھوڑا ہے یا نہیں، اس بات کا فیصلہ تو بعد میں ہوگا۔ وہ قدرے بے مروتی سے بولا، ہم نے تو اپنا فرض پورا کرتے ہوئے ملزم کو عدالت میں پیش کرنا ہے۔ بات ختم کرتے ہی مذکورہ کانسٹیبل نے آگے بڑھنے کی کوشش کی تو میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا، کوئی فائدہ نہیں، میں نے کیس کی تاریخ بڑھوا لی ہے۔ اگر میری بات کا یقین نہیں آ رہا تو اندر جا کر پیشکار سے پوچھ لیں۔ میرے الفاظ اور انداز میں اتنی توانائی تھی کہ وہ شش و پنج میں مبتلا ہو گیا کہ میری بات کا یقین کرے یا نہ کرے، تاہم منہ سے کچھ نہیں بولا۔ میں نے کہا، میری ساری زندگی انہی عدالتوں میں گزری ہے اور یہ بات بھی مجھے اچھی طرح معلوم ہے کہ جب کوئی ملزم جوڈیشل ریمانڈ پر ہوتا ہے تو تنہائی میں اس سے ملاقات کے لیے قائد اعظم کی کس رنگ کی تصویر کو زحمت دینا پڑتی ہے۔ اپنی بات کے اختتام پر میں نے ہپ پاکٹ میں سے اپنا بٹوا برآمد کیا تو کانسٹیبل کی بانچھیں کھل گئیں۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی مسرت ہلکورے لینے لگی تھی۔ بابائے قوم کے دیدار کو ترسی ہوئی اس کی آنکھوں کو شاید عید کا چاند نظر آ گیا تھا اور اس انجانی خوشی کے نتیجے میں ٹھیک 1 منٹ کے اندر میں عدالت کے کیفیٹیریا میں بیٹھا ملزم شوکت علی کے ساتھ جزوی تنہائی میں ملاقات کر رہا تھا۔ 2 میز چھوڑ کر 2 پولیس اہلکار بھی موجود تھے، جنہوں نے قائد اعظم کی صورت دیکھتے ہی میرے ارشاد کی تعمیل کر دی تھی۔ گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے میں نے وکالت نامے اور دیگر ضروری کاغذات پر شوکت علی کے دستخط کرا لیے، جن میں درخواست ضمانت بھی شامل تھی۔ اس کارروائی سے شوکت کی سمجھ میں یہ بات آ گئی تھی کہ میں واقعی اس کا مقدمہ لڑنے والا ہوں۔ بیگ صاحب، آپ نے جس طرح ذہانت کا استعمال کرتے ہوئے ہمارا پہلا مسئلہ حل کیا تھا، اس کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں، وہ دھیمی آواز میں بولا۔ اب آپ نے یہ کیس ہاتھ میں لیا ہے تو مجھے امید کی کرن نظر آنے لگی ہے۔ سچ پوچھیں تو میں بالکل مایوس ہو گیا تھا۔ مایوسی گناہ ہے، میں نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ آپ بے گناہ جیل چلے جاتے، مگر جیل کے اندر بیٹھ کر آپ یہ گناہ ضرور کر رہے ہوں گے۔ آخر انسان ہوں نا بیگ صاحب، وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا۔ میں اس کیس کے سلسلے میں بہت پریشان ہوں، پتہ نہیں کب اس سے میری جان چھوٹے گی۔ بہت جلد، میں نے اس کی مایوسی بھری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کیس سے آپ کی جان چھڑانا میری ذمہ داری ہے، لیکن اس کے لیے میری صرف ایک شرط ہے۔ کیسی شرط بیگ صاحب؟ وہ سوالیہ انداز میں مجھے تکنے لگا۔ آپ مجھے اس واقعے کی مکمل تفصیل سنائیں گے جب سلیم اختر کا قتل ہوا، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میں اس روز شو روم میں پیش آنے والے واقعے کی حقیقت جاننا چاہتا ہوں۔ بیگ صاحب، میں بالکل بے گناہ ہوں، وہ روحانسی آواز میں بولا۔
मैंने सलीम अख्तर को कत्ल नहीं किया। ये मैं भी जानता हूँ कि आप कातिल नहीं हैं, मैंने बदस्तूर उसकी आंखों में देखते हुए कहा, वरना मैं ये केस लेने की भी कभी हामी न भरता। लेकिन इस केस की पैरवी के लिए मुझे जिन मालूमात की ज़रूरत है वो आप ही फराहम कर सकते हैं। ठीक है, आप पूछें, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं आपके हर सवाल का 16 आने दुरुस्त जवाब दूंगा। आइंदा 10 मिनट तक मैं घुमा फिरा कर शौकत अली से मुख्तलिफ सवालात करता रहा। इसके जवाबात में बहुत ज़्यादा सनसनी पाई जाती थी। मैं इन हासिल शुदा मालूमात को फ़िलहाल आपके सामने बयान नहीं करूँगा। अदालती कार्रवाई के दौरान में मुनासिब मौके पर इनका जिक्र आता रहेगा। इस कैफेटेरियाई मीटिंग के इख्तिताम पर मैंने मुल्ज़िम और अपने मुवक्किल शौकत अली से पूछा, मेरे एक सवाल का जवाब अच्छी तरह सोच समझ कर दें। ये बात कितने लोगों को मालूम थी कि सलीम अख्तर 2 लाख रुपए कैश लेकर वकुआ के रोज़ शोरूम पहुंचने वाला है? सिर्फ 3 अफराद ये बात जानते थे। एक लम्हा सोचने के बाद वो बड़े एतमाद से बोला, एक मैं, एक यज़दानी साहब और एक सलीम अख्तर, यह ज़्यादा से ज़्यादा इसके साथ आने वाला बंदा। इनके अलावा? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए टटोलने वाले अंदाज में पूछा, आपने किसी गैर मुतल्लका शख्स से तो इस रकम का जिक्र नहीं किया था? वो मुतामिलाना अंदाज में मुझे देखने लगा। मैंने हौसला बढ़ाने वाले अंदाज में कहा, ये बहुत ज़रूरी है शौकत साहब, आप अच्छी तरह जहन पर जोर देने के बाद जवाब दें। हाँ, वो चौंके हुए लहजे में बोला, इसके अलावा ये बात मेरी बीवी यास्मीन को पता थी। मैंने गहरी सोच में पड़ गया। इसने अपनी बीवी से यह बात की थी। अब देखना ये था कि यास्मीन ने आगे और किस किस को इस राज से आगाह किया था। यह खासी अहम बात थी। जब शौकत अली ने सलीम अख्तर का कत्ल नहीं किया था तो किसी न किसी ने तो किया था, क्योंकि इस अम्र में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी कि सलीम अख्तर का कत्ल हुआ था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल की मौत का सबब वो 2 गोलियां थीं जो इसकी खोपड़ी के अकबी हिस्से में लगी थीं और इसे दूसरी सांस लेने का भी मौका नहीं दिया था। वो मौके पर ही हलाक हो गया था। मज़कूरा गोलियां आशारिया 3-2 के रिवॉल्वर से चलाई गई थीं। मेरी अपनी सोच के मुताबिक ये महज इत्तेफाकिया वाक़या नहीं हो सकता था। कोई ऐसा शख्स ज़रूर था जो ये बात जानता था कि सलीम अख्तर 2 लाख कैश लेकर वकुआ के रोज़ कफील यज़दानी के शोरूम पर आने वाला था। वो मकतूल की आमद के औकात से भी बखूबी आगा था। ये खूनी वारदात इसी नामालूम शख्स का कारनामा मालूम होती थी। मैंने आला कत्ल के हवाले से शौकत अली से पूछा। पुलिस ने जाए वकुआ से आला कत्ल भी बरामद कर लिया था और वो बज़िद है कि आशारिया 3-2 कैलिबर का वो रिवॉल्वर तुम्हारी मिल्कियत है। आप इस बारे में क्या कहते हो? जनाब, पुलिस का तो शुरू ही से ये मौक़िफ़ है कि वो रिवॉल्वर मेरा है। वो सरासीमा नज़र से मुझे देखते हुए बोला, लेकिन मैंने तो कभी अपने पास कोई हथियार नहीं रखा। 2 मेज़ दूर बैठे पुलिस एहलकारों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। वो उठकर हमारे पास आ गए और इनमें से एक ने कहा, जनाब, बहुत हो गई गुफ्तो-शुनीद, अब आप इस बदनसीब की जान छोड़ दें ताकि हम इसे जेल पहुंचा सकें। हमें दुनिया में और भी बहुत से काम हैं। मैंने इनकी मुट्ठी गर्म करने के अलावा कैफेटेरिया ही से इस बात को भी यकीनी बना दिया था कि इनकी शिकमसैरी का खातिर खा बंदोबस्त हो जाए। बहरहाल इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं था कि वो भी अपनी जगह मजबूर थे। मैंने 2-4 रस्मी बातों के बाद शौकत अली को तसल्ली तशफ़ी देकर फारिग कर दिया। अगले रोज़ मैंने यास्मीन से मुलाकात की और इसे शौकत अली से होने वाली गुफ्तगू से आगाह किया। वो तवज्जो से मेरी बात सुनती रही और मेरे खामोश होने पर वो तशक्कुर आमेज़ नज़र से मुझे देखने लगी। मैंने कहा, शौकत अली ने मुझे बताया है कि उसने ये बात आपसे भी शेयर की थी कि वकुआ के रोज़ मकतूल सलीम अख्तर 2 लाख रुपए कैश के साथ शोरूम आने वाला है। जी बेग साहब, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोली। मुझे इस बात पर हैरत हुई थी कि कोई छुट्टी के दिन कार खरीदने शोरूम आ रहा है। मैंने शौकत से पूछा था कि ऐसा क्यों, तो उसने बताया था कि इस पार्टी की कोई मजबूरी है। जब ही उसने मुझे ये भी बताया था कि पार्टी कार की कीमत 2 लाख कैश की सूरत में लेकर आ रही है। ज़रा सोचकर बताएं, आपने इस बात का तज़किरा और किससे किया था? मैंने पूछा। उसने एक लम्हा सोचा, फिर बोली, सिर्फ एक औरत से। औरत से? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। कौन है वो? शाहजी की बीवी, उसने जवाब दिया। मैं अजमल शाह की बीवी शाइस्ता की बात कर रही हूँ। ओह! मैं एक गहरी सांस खारिज करके रह गया। आपने शाइस्ता से कब ये बात कही थी और उसे क्या बताया था?
यास्मीन के इंकिशाफ ने मेरे रगों पे में सनसनी सी दौड़ा दी थी। वो आम से लहजे में बोली। वही बताया था जो शौकत ने मुझे बताया था। वो आम और सादा से लहजे में बोली। ये बात मैंने शाइस्ता को बकुआ से एक दिन पहले बताई थी, यानी उस रात जिसके दूसरे दिन छुट्टी थी। हमारे बीच आम घरेलू किस्म की बातें हो रही थीं, तो मैंने शाइस्ता से कहा कि कल छुट्टी का दिन है, मगर लैला के बाप को एक मजबूरी में शोरूम जाना होगा। कोई पार्टी 2 लाख कैश के साथ छुट्टी के दिन कार खरीदने आ रही है। मैं गहरी सोच में डूब गया। क्या मैंने कुछ गलत कर दिया? वो तशवीश भरी नजर से मुझे तकने लगी। अजमल शाह उर्फ शाहजी मुलजिम का सौतेला भाई था, और ये बात साबितशुदा थी कि वो एक मक्कार, अय्यार, कमीना खसलत इंसान था। मैंने यास्मीन के सवाल का जवाब नहीं दिया और कहा, यास्मीन साहिबा, मेरी एक बात नोट कर लें। आज हमारे दरमियान जो गुफ्तगू हुई है उसके बारे में आप शाइस्ता को कुछ नहीं बताएंगी। आपके शौहर का केस बहुत हसास है। जितनी ज़्यादा राजदारी से काम लिया जाएगा उतना ही अच्छा होगा। मैं आपकी हिदायत पर अमल करूंगी, वो फर्मा बरदारी से गर्दन हिलाते हुए बोली। वैसे मैं आपको एक बात बता दूं कि शाइस्ता अपने शौहर अजमल शाह से बहुत मुख्तलिफ है। वो एक अच्छी औरत है। फ्लैट वाले केस के बाद शाहजी ने तो हम माँ बेटी से कतई लाताल्लुकी इख्तियार कर ली थी, लेकिन शाइस्ता चोरी छुपे हमसे मिलने आती रहती है। मुझे आपकी बात पर भरोसा है, मैंने बड़े रसान से कहा। शाइस्ता यकीनन अच्छी औरत होगी, लेकिन इसके बावजूद भी मैं यही कहूँगा कि आप न सिर्फ शाइस्ता बल्कि किसी भी शख्स से हमारी इस गुफ्तगू का जिक्र नहीं करेंगी। ठीक है बेग साहब, जैसा आप कह रहे हैं मैं वैसा ही करूँगी, वो बड़ी गहरी संजीदगी से बोली। मैंने बरसबीले तस्करा पूछ लिया, आपने शौकत अली के पास कभी कोई रिवॉल्वर वगैरह देखा है? नहीं जनाब, वो नफी में गर्दन हिलाते हुए बोली। इसे इस किस्म के हथियारों से शदीद नफरत है। लम्हाती तवक्कुफ करके उसने गहरी सांस ली, फिर तशवीश भरे अंदाज में इजाफा करते हुए बोली, आप रिवॉल्वर के बारे में क्यों पूछ रहे हैं? कहीं आप शौकत अली को? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल उठा। अगर मेरी नज़र में आपका शौहर मुजरिम होता तो मैं ये केस कभी अपने हाथ में न लेता। ये बात मैंने एहतियातन अपनी मालूमात के लिए पूछी है। एक लम्हे का तवक्कुफ करने के बाद मैंने इन अल्फाज में इजाफा किया, क्या शाइस्ता ने कभी आपसे ऐसी बात की कि अजमल शाह के पास कोई रिवॉल्वर है? नहीं, बिल्कुल नहीं, वो बड़ी शिद्दत से इनकार करते हुए बोली। इसने कभी ऐसी किसी चीज़ का जिक्र नहीं किया। लम्हाती तवक्कुफ के बाद उसने पूछा, अगर आप कहें तो मैं शाइस्ता से इसके बारे में पूछ कर बता सकती हूँ। नहीं, इसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं, मैंने सरसरी अंदाज में कहा। वैसे कभी बातों बातों में ऐसा कोई तस्करा निकल आए तो पूछ लीजिएगा, मगर बहुत होशियारी के साथ। कहीं इसे ये महसूस ना हो कि ये बात शौकत के वकील ने पूछी है। आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं बेग साहब, मैं इस सिलसिले में बहुत एहतियात करूंगी और कहीं भी आपका नाम नहीं आने दूंगी, वो खासे एतमाद से बोली। वैसे शाइस्ता आजकल बहुत परेशान रहती है। अजमल शाह उसके साथ अच्छा सलूक नहीं करता। वो अक्सर अपने शौहर की शिकायतें करती रहती है। मैंने यास्मीन को चंद अहम अमूर के हवाले से कुछ हिदायत दी और रुखसत कर दिया। आइंदा पेशी पर मैंने मुल्जिम शौकत अली की दरख्वास्त जमानत के साथ ही अपना वकालतनामा भी दायर कर दिया। जज ने चौंक कर मेरी जानिब देखा और खुशगवार अंदाज में बोला, तो मुल्जिम की वकालत अब आप करेंगे बेग साहब? मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा, जी जनाब अली, मेरा मौकिल इस माशरे का एक अमन पसंद और कानून का एहतराम करने वाला शरीफ शहरी है, जिसे एक गहरी साजिश के तहत कत्ल के इस मुकदमे में उलझा दिया गया है। ये केस काफ़ी अरसे से इस अदालत में ज़ेर समाअत है, लेकिन सफाई की जानिब से अभी तक किसी वकील ने ढंग से इस केस की पैरवी नहीं की, जिसकी वजह से ये केस चूचू का मुरब्बा बनकर रह गया है। आगे चलकर मैं इस अमर की भी वजाहत कर दूंगा कि इस घिनौनी साजिश के पीछे किसका हाथ है और एक दूसरे मुकदमे में उसका क्या अंजाम हो चुका है। लेकिन फ़िलहाल मैं ये चाहूँगा कि इस केस को मुल्जिम के बयान से शुरू किया जाए, ताकि तरतीबवार आगे बढ़कर ये केस अपने मंतकी अंजाम तक पहुँच जाए। दैट्स ऑल योर ऑनर। अदालत इस अमर से अच्छी तरह वाकिफ़ है कि मुल्जिम की जेल कस्टडी के दौरान में अजमल शाह नामी किसी शख्स ने उसकी बीवी से उनका फ्लैट हथियाने की कोशिश की थी और आपने अजमल शाह की इस कोशिश को नाकाम बना दिया था। जज ने गहरी संजीदगी से कहा, क्या आप ये कहना चाहते हैं कि अजमल शाह का ज़ेर समाअत कत्ल के मुकदमे से भी किसी तरह का ताल्लुक बनता है? ये नामुमकिन नहीं है जनाब, लेकिन फ़िलहाल मंतकी अंदाज में कतई तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। मैंने अदालत का अदब व एहतराम मलहूज़ रखते हुए कहा,
اس کیس میں ملزم شوکت علی کے عدالتی معاملات کی تمام تر ذمہ داری اس کی بیوی یاسمین نے اجمل شاہ کے حوالے کر رکھی تھی، جو نہ صرف ملزم کا پڑوسی ہے بلکہ رشتے میں وہ ملزم کا سوتیلا بھائی بھی لگتا ہے۔ لیکن اس شخص نے یاسمین کو اندھیرے میں رکھتے ہوئے ایک طرف تو اس کیس سے مجرمانہ غفلت برتی اور دوسری جانب وہ مختلف مد میں ملزم کی بیوی سے چھوٹی بڑی رقومات بٹورتا رہا تھا، جس کا تفصیلی احوال معزز عدالت کے علم میں ہے۔ اس طرح اجمل شاہ نے نہ صرف ملزم کی بیوی کو لاکھوں کا مقروض کر دیا بلکہ اس قرض کی ادائیگی کے سلسلے میں وہ بڑی ہوشیاری سے ان کا فلیٹ بھی ہضم کرنے والا تھا۔ بہرحال میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ زیر سماعت کیس کو فی الحال فوری طور پر آگے بڑھا دیا جائے۔ پچھلے کئی ماہ سے یہ کیس جوں کا توں کھڑا ہے، ابھی تک استغاثہ کی جانب سے گواہوں کا بھی سلسلہ شروع نہیں ہوا اور ایسا دانستہ کیا گیا ہے۔ اجمل شاہ نے نہ صرف ملزم کو بلکہ اس کی بیوی کو بھی یہ یقین دلا دیا تھا کہ وہ اب بچنے والا نہیں، اگر اسے پھانسی نہ بھی ہوئی تو کم از کم عمر قید ضرور ہو جائے گی، باقی کی زندگی وہ جیل کی دیواروں کے پیچھے گزارے گا۔ یہ تو واقعی اس شخص نے بہت برا کیا تھا، جج نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ بہرحال اس دنیا میں ہر طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ آپ کیا چاہتے ہیں بیگ صاحب؟ جناب عالی، میری خواہش یہ ہے بلکہ معزز عدالت سے میری یہ درخواست ہے کہ اب تک اس کیس کے سلسلے میں جو عدالتی کارروائی ہو چکی ہے اسے ازسرِ نو کیا جائے۔ میرا مطلب ہے کہ اس کیس کی ازسرِ نو سماعت کی جائے۔ آبجیکشن یور آنر۔ وکیل استغاثہ نے میری درخواست پر شدید ترین رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ملزم ایک سنگین کیس میں ملوث ہے اور کیس جس حد تک آگے بڑھ چکا ہے اسے وہیں سے مزید آگے بڑھنا چاہیے۔ وکیل صفائی خواہ معزز عدالت کا قیمتی وقت برباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جناب عالی، اس کیس کے سلسلے میں ابھی تک معزز عدالت کا جتنا وقت برباد ہو چکا ہے اس کے نظیر ڈھونڈنا ممکن نہیں۔ میں نے ترکی بترکی کہا، اپنے فاضل دوست کے اطمینان کے لیے اتنا عرض کر دوں کہ صرف ملزم کے بیان سے اپنی جرح کا آغاز کرنا چاہتا ہوں، آگے جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ جج نے مجھے اجازت دے دی اور کہا کہ بیگ صاحب، آپ ملزم سے جو بھی پوچھنا چاہیں پوچھ سکتے ہیں۔ میں نے فاتحانہ انداز میں وکیل استغاثہ کی طرف دیکھا، وہ مجھے یوں دیکھ رہا تھا جیسے اگر اس کا بس چلے تو مجھے کچا ہی چبا ڈالے۔ میں نے وکیل مخالف کے چہرے کے تاثرات کو نظر انداز کرتے ہوئے روئے سخن جج کی جانب موڑا اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہنا شروع کیا، جناب عالی، ملزم نے پہلے پولیس کو اور بعد ازاں معزز عدالت کو جو بیان دیا ہے میں اس کا مختصراً ذکر کروں گا۔ واقعات کے مطابق وقوع سے ایک روز پہلے مقتول سلیم اختر نے شو روم فون کر کے ایک کار خریدنے کی خواہش کا اظہار کیا، مگر وہ اس روز شو روم آنے سے قاصر تھا اور اس کی ضد تھی کہ وہ اگلے روز کار کی قیمت کیش کی صورت لے کر آئے گا اور اپنی پسندیدہ کار خرید کر لے جائے گا۔ واضح رہے کہ اپنی مطلوبہ کار کو پہلے پسند کر کے وہ جا چکا تھا۔ جس روز مقتول پیمنٹ کر کے کار کی ڈیلیوری چاہتا تھا اس دن ہفتے وار تعطیل تھی۔ لیکن مقتول کے ساتھ کوئی ایسی مجبوری تھی کہ وہ چھٹی سے اگلے روز بھی شو روم آنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، لہٰذا اس شو روم کے مالک مسٹر کفیل یزدانی نے اپنے گاہک کی خواہش اور سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے ملزم سے کہا کہ وہ چھٹی کے روز پارٹی کی آمد سے 1 گھنٹہ پہلے شو روم کھول لے۔ اسی آدھے پون گھنٹے میں یزدانی خود بھی شو روم پہنچ جائے گا۔ ملزم کفیل یزدانی کے پاس سال ہر سال سے ملازم ہے اور یزدانی اس پر بھروسہ بھی کرتا ہے۔ ملزم نے اپنے باس کے حکم کی تعمیل کی اور چھٹی کے روز پارٹی کی آمد سے 1 گھنٹہ پہلے شو روم کھول کر بیٹھ گیا۔ پھر مسٹر یزدانی کی آمد سے قبل ہی پے در پے شو روم پر اس قسم کے واقعات پیش آئے کہ جن کے نتیجے میں میرا موکل ایک ملزم کی حیثیت سے عدالتوں کے دھکے کھا رہا ہے اور ایک شخص کے قتل کے الزام میں جیل میں پڑا سڑ رہا ہے اور آبجیکشن یور آنر۔ میری بات پوری ہونے سے پہلے ہی وکیل استغاثہ نے دخل در معقولات کرتے ہوئے تیز آواز میں کہا، جناب عالی، میرے فاضل دوست نے ابھی وقوع کا جو نقشہ کھینچا ہے اس سے استغاثہ کو کب انکار ہے، لیکن اس کے بعد جو کچھ شو روم میں پیش آیا وہ ملزم کو ایک خطرناک قاتل مجرم ثابت کرنے کے لیے کافی ہے۔ 1 منٹ، میں نے ہاتھ اٹھا کر وکیل استغاثہ کو مزید بولنے سے روک دیا، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا، محترم، کیا میری بات مکمل ہو گئی ہے جو آپ کو اس میں کلیاں پھندنے ٹانگنے کا شوق اٹھا ہے؟ اس نے گھور کر مجھے دیکھا۔ میرے الفاظ میں کھلی ہوئی تلخی نے جلتی پر تیل کا کام انجام دیا۔ وہ روٹھی ہوئی بیوی کے مانند منہ بگاڑ کر جلدی سے بولا،
چلیں آپ اپنی بات مکمل کر لیں، میں بعد میں بولوں گا۔ چلیں یا آئیں کی بات نہیں ہے میرے فاضل دوست، میں نے برہمی سے کہا۔ آپ پہلے اپنی بات کہہ ڈالیں، اس کے بعد میں ملزم سے سوال جواب کروں گا۔ میں محسوس کر رہا ہوں کہ آپ کوئی اہم انکشاف کرنے والے تھے، جس کی بنا پر میرا موکل آپ کی نظر میں ایک خطرناک مجرم قرار پاتا ہے۔ پلیز کیری آن۔ جج کی سوالیہ نظر بھی وکیل استغاثہ پر لگی ہوئی تھی، لہٰذا اسے بولنا ہی پڑا۔ وہ روئے سخن جج کی جانب موڑتے ہوئے کہنے لگا، جناب عالی، جیسا کہ معزز عدالت جانتی ہے، 2 لاکھ روپے کوئی معمولی رقم نہیں ہوتی۔ تو اس کے دل میں لالچ آ گیا۔ اس نے اپنے سیٹ کے حکم پر ٹھیک 10 بجے شو روم کھول لیا۔ وہ چھٹی کا دن تھا، لہٰذا ملزم کو اپنے منصوبے پر عمل کرنے کے لیے کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اور اس کا منصوبہ بہت خطرناک تھا۔ لمحاتی توقف کر کے وکیل استغاثہ نے ایک گہری سانس لی، پھر اپنے بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، پارٹی یعنی مقتول سلیم اختر نے 11 بجے شو روم پہنچنے کو کہا تھا۔ ملزم نے اپنے منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے شو روم سے اپنے باس کفیل یزدانی کو فون کیا کہ پارٹی نے آج آنے کا پروگرام کینسل کر دیا ہے، وہ اب چھٹی کے اگلے روز آئے گی۔ یزدانی نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے، وہ شو روم بند کر کے گھر چلا جائے۔ اپنے باس کو ملزم نے یقین دلایا کہ وہ اس کی ہدایت پر عمل کرے گا، لیکن وہ اپنے منصوبے کے مطابق شو روم میں رک کر پارٹی کا انتظار کرنے لگا۔ پارٹی ٹھیک 11 بجے شو روم پہنچی، اور یزدانی کو وہاں موجود نہ پا کر ملزم سے اس کے بارے میں پوچھا۔ جواب میں ملزم نے ریوالور نکال لیا اور گن پوائنٹ پر پارٹی کو لوٹنے کی کوشش کی۔ سلیم اختر ایک بریف کیس میں 2 لاکھ روپے کے نوٹ لے کر وہاں آیا تھا۔ اپنی جان بچانے کے لیے وہ باہر کی طرف بھاگا اور اس نے بریف کیس کو ڈھال کے طور پر استعمال کیا۔ ملزم کی نیت کھل چکی تھی، اس لیے اس نے ایک کے بعد دیگرے 2 فائر کیے۔ دونوں گولیاں مقتول کی کھوپڑی کے عقبی حصے میں لگیں اور وہ موقع پر ہی ختم ہو گیا۔